सूरत कहफ पढ़े थे पहले, जो हम जहाँ पे हमने ये पहला स्पारा ख़त्म किया था, वहाँ पे खिज़र अलैहिस्सलाम एंड मूसा अलैहिस्सलाम के 2 वाक़यात हमने पढ़ लिए थे कि जिसको इन्होंने आपस में क्या बात की थी। आपको याद है कि खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मैं मूसा आपको तभी साथ लेके जाऊंगा कि आप मुझसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। अब मूसा अलैहिस्सलाम तो नबी थे, उन्होंने जैसे कोई गलत काम होता देखते थे, उनसे बर्दाश्त नहीं होता था और वो खिज़र अलैहिस्सलाम से पूछ लेते थे। अब ये तीसरा वाक़या भी यहाँ पे शुरू होगा और हमें देखना ये है कि हमें इससे क्या सबक मिलेगा, और स्पेशली पेरेंट्स के लिए इसमें बहुत खूबसूरत सबक है। अब देखते हैं कि आगाज करते हैं कि क़ौला अलम अक़ुल लका इन्नका लन तस्ततिय माइया सब्रा, कि वो कहने लगे, कौन? खिज़र अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे हमरा रहकर सब्र हरगिज नहीं कर सकोगे। अब खिज़र अलैहिस्सलाम को भी बार बार वो जब पूछ रहे थे तो वो कहने लगे। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि अगर अब इसके बाद मैं आपसे किसी चीज के बारे में सवाल करूं तो बेशक आप मुझे अपने साथ बिल्कुल ना रखना, यकीनन आप मेरी तरफ से उज़र को पहुंच चुके। फिर दोनों चले एक गांव वालों के पास, आकर उनसे खाना तलब किया तो उन्होंने इनकी मेहमान नवाजी से इनकार कर दिया। दोनों ने वहां एक दीवार गिरी हुई देखी तो उसको खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस दीवार को ठीक कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे कि अगर आप चाहते तो इस पर आप उजरत ले लेते। फिर खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा बस अब ये जुदाई है मेरे और तुम्हारे दरमियान, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम फिर से वैसे ही पूछ रहे थे। अब मैं तुम्हें इन बातों की असलियत बताता हूँ जिस पर तुझसे सब्र ना हो सका। नंबर 1 ये था कि कश्ती जो चंद मस्कीन बच्चों की थी। अब यहाँ पे देखिए मस्कीन बच्चों की थी ना, तो अल्लाह सुब्हाना ताला कैसे हिफाजत में उनको लेते हैं कि जो दरिया में कामकाज करते थे, मैंने इसमें कुछ तोड़ फोड़ करने का इरादा कर लिया क्योंकि इनके आगे एक बादशाह था जो हर एक सही सालम कश्ती को जबरन जब्त कर लेता था, तो इस वजह से उन्होंने ऐसे किया था। तो अब अगर दूसरा जो वाकया था याद है जिसमें खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक बच्चे को कत्ल कर दिया था, तो इस बच्चे के माँ बाप ईमान वाले थे। देखिए कि उस बच्चे के वालिदैन ईमान वाले थे। हमें खौफ हुआ कि कहीं ये इन्हें अपनी सरकशी और कुफर से आजिज़ो परेशान ना कर दे, कि उनके माँ बाप के साथ वो इतना उस बच्चे की खातिर, क्योंकि उसका कुफर इस तरह का होगा या वो शिर्क करेगा या वो माँ बाप को इतना तंग करेगा कि उनका भी ईमान खत्म हो जाएगा। तो इस वजह से उन्होंने किया ऐसे। और फिर उन्होंने कहा कि इसलिए हमने चाहा कि इन्हें इनका परवरदिगार इसके बदले इससे बेहतर पाकीज़ा औलाद और उससे ज्यादा मोहब्बत और प्यार करने वाला बच्चा दे। यहाँ पे आप देखिए कि कैसे हमें, क्योंकि पता नहीं होता ना कि हमारे जो कुछ भी कभी कोई गम की बात आती है, कभी परेशानी आती है, हम देख नहीं सकते कि इसका अंजाम क्या होगा आखिर में, तो हम परेशान हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला पे जब तवक्कल होता है तो यही होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला किसी के साथ कभी जुल्म नहीं करेंगे, उसका कोई ना कोई अच्छा रिजल्ट आखिर में निकलेगा। और तीसरा वाकया देखिए कितना खूबसूरत है कि दीवार का किस्सा ये है कि इस शहर में 2 यतीम बच्चे हैं जिनका खजाना इनकी इस दीवार के नीचे दफन है। इनका बाप बड़ा नेक शख्स था। गौर कीजिए कि क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे इन बच्चों की मदद कर रहे हैं। बाप फौत हो चुका ना, तो इनका बाप नेक आदमी था। उसकी देखिए वो फौत हो चुका लेकिन उसके नेक अमल उनके बच्चों के सामने आ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तेरे रब की चाहत थी कि ये दोनों यतीम अपनी जवानी की उम्र में आकर अपना ये खजाना तेरे रब की मेहरबानी और रहमत से निकाल लें। मैंने अपनी राय से कोई काम नहीं किया। ये खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैंने अपनी मर्जी से नहीं किया। ये तो असल हकीकत इन वाकयात की है जिन पर आप सब्र ना कर सके। और इसके बाद अब नेक एक बादशाह था जो जुल्करनैन, उसका किस्सा स्टार्ट होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि आप से जुल्करनैन के वाकया ये लोग दरियाफ्त कर रहे हैं, आप इनसे कह दीजिए कि मैं इसका थोड़ा सा हाल तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ कि हमने उसे जमीन में बड़ी कुव्वत दी थी और उसे हर चीज का सामान भी अता किया था। वो एक राह के पीछे लगा यहाँ तक कि सूरज डूबने की जगह पहुंच गया और उसे एक दलदल के चश्मे में गुरूब होता हुआ पाया। और इस चश्मे को जो उसने देखा था उसके बारे में कहते हैं कि उस चश्मे के पास एक ऐसी कौम थी कि हमने फरमा दिया कि ए जुल्करनैन, या तो तू उन्हें तकलीफ पहुंचा या इनके बारे में कोई बेहतरीन रवैश इख्तियार कर दे। कि जुल्करनैन को इख्तियार दिया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि तुम जो भी करना चाहते हो तुम कर सकते हो। उसने कहा कि जो जुल्म करेगा उसे तो हम भी सजा देंगे, फिर वो अपने परवरदिगार की तरफ लौटाया जाएगा और अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे इससे भी सख्त अजाब देंगे। हाँ, जो ईमान लाए और नेक अमल किए इसके लिए तो बदले में भलाइयां हैं और हम इसे अपने काम में भी आसानी का हुक्म देते हैं। फिर वो एक और राह चला
यहाँ तक कि जब सूरज निकलने की जगह तक पहुंचा तो उसे एक ऐसी कौम पर सूरज को उसने ऐसी कौम पर पाया, निकलते हुए पाया कि इनके और उसके दरमियान कोई ओट ना थी। वाकया ऐसा ही है कि हमने इसके पास की कुल खबरों का अहाता कर रखा है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फिर एक सफर का सामान में लगा कि मतलब वो आगे आगे सफर कर रहे थे, तो यहाँ तक कि जब दो दीवारों के दरमियान पहुंचा, इन दोनों के परे उसने एक ऐसी कौम पाई जो बात समझने के करीब ना थी। मतलब उनको लैंग्वेज में भी नहीं समझ आ रही होगी, या वो बोल अंडरस्टैंडिंग उनका ऐसा था कि वो कुछ भी बात उनको समझ नहीं आती थी। उन्होंने कहा कि ए ज़ुल्करनैन, जो वहां के जहाँ पे मिले थे ना, उन लोगों ने कहा कि ए ज़ुल्करनैन, याजूज माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतजाम करें इस शर्त पर कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें। तो इसके जवाब में उन्होंने क्या कहा कि मेरे इख्तियार में जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे दिया है वो बहुत बेहतर है, तुम सिर्फ कुव्वत और ताकत से मेरी मदद करो, मैं तुम में और इनमें मजबूत हिजाब बना देता हूँ, मुझे लोहे की चादरें ला दो। यहाँ तक कि जब इन दोनों पहाड़ों के दरमियान दीवार बराबर कर दी तो हुक्म दिया कि आग तेज चलाओ, लोहे की इन चादरों को बिल्कुल दहका दो आग में। तो फरमाया तो मेरे पास लाओ इसको दहका कर, ताकि वो पिघला हुआ तांबा इन दीवार पर मैं डाल दूं। फिर इनमें से इस दीवार के ऊपर इन लोगों की जो जिनके बारे में उन्होंने कहा था ना कि वो सुनने की भी उनको समझ नहीं थी और वो बात इस तरह से करते थे और वो बड़े फसादी थे, तो उसके बारे में अब वो उनको खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि इस दीवार के ऊपर चढ़ने की ताकत भी नहीं रहेगी और ना ही वो सुराख कर सकेंगे। कहा ये सिर्फ मेरे रब की मेहरबानी है, हाँ जब मेरे रब का वादा आएगा तो इसे जमीन बोस कर देगा उस दीवार को, बेशक मेरे रब का वादा सच्चा और हक है। देखिए यहाँ पे हम क़यामत की निशानी में पढ़ते हैं ना कि जूज मजूज जो है वो वापस वहां से दीवार से निकल आएंगे, तो यहाँ उसी की तरफ इशारा था। और उस दिन हम इन्हें आपस में एक दूसरे में गड़मड़ होते हुए छोड़ देंगे और सूर फूंक दिया जाएगा, बस सबको इकट्ठा करके हम जमा कर लेंगे। इस दिन हम जहन्नम को भी काफिरों के सामने ला खड़ा करेंगे, जिनकी आंखें मेरी याद से पर्दे में थी और अमर हक सुनकर ही नहीं देते थे। क्या काफिर ये ख्याल कर बैठे हैं कि मेरे सिवा वो मेरे बंदों को अपना हमायती बना लेंगे? सुनो, हमने तो इनकी काफरों के लिए जहन्नम तैयार कर रखी है, जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। कह दीजिए कि अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें बता दूं कि बाएतबार अमाल सबसे ज्यादा खसारे में कौन है। देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अमाल के हिसाब से सबसे ज्यादा खसारे में कौन है। वो है कि जिनकी दुनियावी जिंदगी की तमाम तर कोशिशें बेकार हो गई, कि जो दुनिया में जितना भी काम करते थे, कभी वो ये भी था कि वो दुनिया के लिए भी करते थे और अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में भी कर रहे होते थे, लेकिन उनमें एक बीमारी थी जो रियाकारी की बीमारी होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो इसी गुमान में रहे कि वो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार की आयतों और उनकी मुलाकात से कुफर किया, इसलिए उनके अमाल जो है वो सब के सब गारत हो गए। बस क़यामत के दिन हम इनको कोई वजन कायम नहीं करेंगे। देखिए क़यामत के दिन तोले जाएंगे ना अमाल, तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो लोग शो ऑफ करते हैं, तकब्बुर करते हैं, उन लोगों के लिए कोई पैमाना ही नहीं होगा, उनको तो उनका कोई वजन नहीं किया जाएगा। हाल ये है कि इनका बदला जहन्नम है, क्योंकि उन्होंने कुफर किया और मेरी आयात का और मेरे रसूलों का मजाक उड़ाया। जो लोग ईमान लाए और उन्होंने काम भी अच्छे किए, यकीनन इनके लिए फरदौस है, अल फरदौस है, और उसकी बड़ी अच्छी मेहमान नवाजी होगी, जहाँ वो हमेशा रहा करेंगे, जिस जगह को बदलने का कभी भी इरादा नहीं करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि आप कह दीजिए कि अगर मेरे परवरदिगार की बातों के लिखने के लिए समंदर स्याही बन जाए तो भी वो मेरे रब की बातों को खत्म होने से पहले ही खत्म हो जाए। और वो हम देखिए, ये इतनी खूबसूरत आयत है, इसको मैं दोबारा से भी आपको पढ़ के सुनाती हूँ ताकि हम अच्छे से इसको समझ सके कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि नबी इनको कह दे कि अगर मेरे परवरदिगार की बातों के लिखने के लिए पूरे समंदर जितने भी है ना वो स्याही बन जाए, तो मेरे रब की जो भी बातें हैं उनके खत्म होने से पहले ही वो समंदर खत्म हो जाएगा। वो हम इस जैसा और भी इसकी मदद के लिए ले आए। आप कह दीजिए कि मैं तो तुम जैसा ही इंसान हूँ, हाँ मेरी जानब वही की जाती है कि सब का महबूद सिर्फ एक ही अल्लाह सुब्हानहू तआला है।
تو جسے بھی اپنے پروردگار سے ملنے کی آرزو ہوگی تو اسے چاہیے کہ نیک اعمال کرے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی خوبصورت آیات ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے تو بھی میرے رب کی باتوں کو ختم ہونے سے پہلے ہی وہ سمندر ختم ہو جائے، گو ہم ان جیسے اور بھی ان کی مدد کے لیے لے آئیں. اللہ اکبر. اور آپ کہہ دیجئے کہ میں تو تم جیسا ایک انسان ہوں، ہاں میری جانب وحی کی جاتی ہے کہ سب کا معبود صرف ایک ہی معبود ہے. تو جسے اپنے پروردگار سے ملنے کی آرزو ہو اسے چاہیے کہ نیک اعمال کرے اور اپنے پروردگار کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. الحمدللہ. یہاں پہ سورۃ الکہف جو ہم پڑھے تھے اس کا وہ ختم ہوتی ہے. ہم نے جو بھی سبق سیکھے، دیکھیے سب سے بڑی بات ہے کہ اگر پیرنٹس کے لیے بہت اچھے سبق تھے کہ ماں باپ نیک ہوتے ہیں تو کیسے ان کی اولاد کے آگے وہ چیزیں آتی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو سنبھال لیتے ہیں. کبھی یہ مت سوچیے گا کہ اب تو عمریں بڑی ہو گئی اب کیا کریں، اب تو بچوں کی شادیاں ہو گئی اب سمجھ آئی ہے، تو کبھی ایسی باتیں سن کے ڈپریشن ہوتا ہے. اور اکثر ہم لوگ یہ سنتے ہیں کہ دیکھو نا جب سمجھ آئی تو اس وقت تک تو بچے بھی بڑے ہو گئے تھے، کیونکہ ہمیں درد تو سارا بچوں کا ہی ہوتا ہے نا. تو اب یہ جب ہم آیت پڑھتے ہیں تو پھر دل کو بڑی تسلی ہوتی ہے کہ ماں باپ کا کام ہے، پھر دعائیں کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو تقدیر کے فیصلے بھی بدل دیتے ہیں نا. تو ہم جب دعائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری قبول کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے بچوں کے سامنے وہ سب نیک. اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ مریم کو. سورۃ مریم مکی سورہ ہے، اس میں 98 آیات ہیں اور 6 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. کاف ہا یا عین صاد، یہ حروف مقطعات ہیں، اور یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی. اور کیا مہربانی تھی کہ جبکہ اس نے اپنے رب کو چپکے دعا کی تھی کہ اے میرے پروردگار میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور میرا سر بڑھاپے کی وجہ سے بڑا کٹا ہے، لیکن میں کبھی بھی تجھ سے دعا مانگ کے محروم نہیں رہا. کتنی خوبصورت دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ میں جب بھی آپ سے دعا کی ہے یا رب العالمین آپ نے کبھی مجھے محروم نہیں کیا. مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت داروں کا ڈر ہے، میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا کر جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب علیہ السلام کے خاندان کا بھی جانشین، اور میرے رب تو اسے مقبول بندہ بنا دے. دیکھیں اولاد کی دعا کیوں مانگ رہے ہیں کہ میرے بعد اس دین کو آگے اگلی نسل تک لے جانے والا ہو جائے، کیونکہ ان کو یہ تھا کہ میری جو خاندان والے ہیں وہ اس دین کو شاید آگے اس طرح سے نہ لے جائیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے زکریا ہم تجھے ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے. ہم نے اس سے پہلے اس کا نام اور کسی کا یہ نام نہیں رکھا. دیکھیں بچے کی دعا کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نام کے ساتھ بچہ دے دیا. اور زکریا علیہ السلام کہنے لگے کہ اے میرے رب میرے ہاں لڑکا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں خود بڑھاپے کی انتہائی ذوق کو پہنچ چکا ہوں. دیکھیں دعا مانگتے ہوئے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم دعا ایک دم سے جذباتی ہو کے نا دعا مانگنا شروع ہو جاتے ہیں کسی چیز کی، اور جب وہ ایکچولی ہونا شروع ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے. تو بالکل ایسے تھا کہ زکریا علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں، اس وقت انہوں نے نہیں یہ بات سوچی کہ میں بوڑھا ہوں میری بیوی بانجھ ہے، لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوشخبری دی تو کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وعدہ اسی طرح ہو چکا، تیرے رب نے فرما دیا کہ مجھ پر تو یہ بالکل آسان ہے، اور تو خود جبکہ کچھ نہ تھا تو تجھے بھی تو پیدا کر چکا. کہنے لگے کہ میرے پروردگار میرے لیے کوئی علامت مقرر فرما. ارشاد ہوا کہ تیرے لیے علامت یہ ہے کہ باوجود بھلا چنگا ہونے کے 3 راتوں تک تو کسی سے بات نہیں کر سکے گا. اب زکریا علیہ السلام اپنے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آ کر انہیں اشارہ کرتے ہیں کہ تم صبح شام اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو. دیکھیں کتنی خوبصورت اس میں میسج ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ 3 راتوں تک اب تم بات نہیں کر سکو گے. کوئی اور انسان ہوتا وہ کہتا ہے چلو جی میری تو چھٹی ہوگی اتنے دن میں جا کے اور کام کرو، اب تو میں بات ہی نہیں کر سکتا، میں نے کیا دعوت دینی ہے اللہ کی. لیکن یہاں پہ دیکھیے کہ فوراً نکلے گھر سے اور اشاروں سے لوگوں کو کہا کہ اللہ کی تسبیح بیان کرو. اے یحییٰ میری کتاب کو مضبوطی سے تھام لے، اور ہم نے اسے لڑکپن میں ہی دانائی عطا فرما دی، اور اپنے پاس سے شفقت اور پاکیزگی بھی اور پرہیزگار شخص تھا، اور اپنے ماں باپ سے نیک سلوک کرنے والا تھا اور سرکش اور گناہگار نہ تھا. اس پر سلام ہے جس دن پیدا ہوا اور جس دن وہ مرے اور جس دن وہ دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا. اس کتاب میں مریم کا بھی واقعہ بیان کرو. اب دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے ایک دعا مانگی تھی اور کتنی خوبصورتی سے، کہ ایسے کہتے ہیں نا کہ ڈھیروں ڈھیر دے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی. اور آگے مریم علیہ السلام کا قصہ آتا ہے کہ ان کا قصہ بیان کرو جبکہ وہ اپنے
घर के लोगों से अलग होकर मशरकी जानिब आई और इन लोगों की तरफ से पर्दा कर लिया, और फिर हमने इसके पास अपनी रूह जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। बस वो इनके सामने पूरा आदमी की तरह जाहिर हुआ। वो कहने लगी कि मैं तुझसे रहमान की पनाह मांगती हूँ, अगर तू कुछ भी तेरे अंदर अल्लाह का डर है। उसने जवाब दिया कि मैं तो अल्लाह का भेजा हुआ कासिद हूँ, तुझे एक पाकीज़ा लड़के की खुशखबरी देता हूँ। कहने लगी कि भला मेरे यहाँ बच्चा कैसे पैदा हो सकता है, मुझे तो कभी किसी इंसान ने हाथ भी नहीं लगाया और ना ही तो मैं बदकार हूँ। तो उस फरिश्ते ने आगे से कहा कि उसने कहा कि बात भी यही है, लेकिन तेरे परवरदिगार का इरशाद है कि वो मुझ पर बहुत आसान है, हम तो इसे लोगों के लिए एक निशानी बना देंगे और अपनी खास रहमत से, और ये एक तयशुदा बात है। देखिए कितनी बड़ी आजमाइश थी, और मरियम अलैहिस्सलाम के सब्र आप देखिए कि किस तरह से वो सब्र करती हैं इन सारे मामलात में। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं बस वो हमल से हो गई, और उसी वजह से कि वो यकसू होकर एक दूर की जगह चली गई। फिर दर्द-ए-ज़ा से एक खजूर के तने के नीचे आ गई। बोली काश मैं इससे पहले मर जाती। अब उनको ये डर था कि मैं लोगों को क्या जवाब दूंगी कि मैं कैसे, ये बच्चा कौन है, और लोगों की याद से भी मैं भूली बसरी हो जाती। और इतने में एक नीचे से आवाज आई कि परेशान ना हो, तेरे रब ने तेरे पांव के नीचे एक चश्मा जारी कर दिया है। फरिश्ते ने उनको जवाब दिया, और इस खजूर के तने को अपनी तरफ हिला, ये तेरे सामने पकी और ताजा खजूरें गिरा देगा। अब चैन से खा पी और आंखें ठंडी रख। अगर तुझे कोई इंसान नजर पड़ जाए तो कह देना कि मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से रोजे में हूँ, मैं आज किसी शख्स से बात नहीं करूंगी। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को लिए हुए वो अपनी कौम के पास आती हैं। आप देखें उस वक्त उनकी क्या हालत होगी। के पास आती हैं, सब कहने लगे कि मरियम तूने बड़ी बुरी हरकत की, ए हारून की बहन, ना तो तेरा बाप बुरा आदमी था और ना ही तेरी माँ बदकार थी। मरियम ने अपने बच्चे की तरफ इशारा किया। सब कहने लगे कि लो भला देखो, अब इस गोद के बच्चे से कौन बात करे। बच्चा बोल उठा कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मैंने अपनी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे किताब अता फरमाई है और मैं उसका पैगंबर हूँ, और उसने मुझे बहुत बाबरकत किया है जहाँ कहीं भी मैं हूँ, और उसने मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म दिया है जब तक भी मैं जिंदा हूँ, और उसने मुझे अपनी वालिदा का खिदमत गुजार बनाया। देखिए यहाँ पे बाप का नाम नहीं है क्योंकि उनके बाप नहीं थे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे बताया कि उसने मुझे अपनी वालिदा का खिदमत गुजार बनाया और मुझे सरकश और बदबख्त नहीं किया, और मुझ पर मेरी पैदाइश के दिन, मेरी मौत के दिन और जिस दिन मैं दोबारा उठाया जाऊंगा सलाम ही सलाम है। ये है सही वाकया ईसा इब्ने मरियम का, और यही है वो हक बात जिसमें ये लोग शक व शुबा करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए औलाद का होना लायक नहीं है, वो तो बिल्कुल पाक है। वो जब किसी काम का करने का इरादा करता है तो वो कहता है हो जा, और वो बस हो जाती है। मेरा और तुम सब का परवरदिगार सिर्फ अल्लाह है, तुम सब इसी की इबादत करो, यही सीधी राह है। फिर ये फिरके आपस में इख्तलाफ करने लगे। बस काफिरों के लिए वैल है, और बड़े दिन की और बुरे दिन की सजा की उनको खबर सुना दो। क्या खूब देखने सुनने वाले होंगे उस दिन जबकि हमारे सामने हाजिर होंगे, लेकिन आज तो ये जुल्म की गुमराहियों में पड़े हुए हैं। तो इन्हें इस रंजो अफसोस के दिन का डर सुना दे जबकि काम अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा और ये लोग गफलत और बेईमानी में रह जाएंगे। खुद जमीन के और तमाम जमीन वालों के वारिस हम ही होंगे और सब लोग हमारी ही तरफ लौटाए जाएंगे। इस किताब में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान कर, बेशक वो बड़ा सच्चाई वाला पैगंबर था, जबकि उन्होंने अपने बाप से कहा कि ए अब्बा जान, आप इनकी पूजा पाठ क्यों कर रहे हैं जो ना सुनते हैं, ना देखते हैं, ना आपको कोई फायदा पहुंचा सकते हैं। अब देखिए कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों ये किस्से बता रहे हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब मक्का में आखिरी दौर था जिसमें उनको लोग इतनी तकलीफ दे रहे थे, उनकी जान के पीछे आ गए थे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको तसल्लियां दे रहे हैं कि देखो आपसे पहले भी जो पैगंबर पैगाम लेके आए थे उनके साथ तो बहुत ज्यादा उनको तकलीफें दी गई थी। आप हिम्मत मत हारिएगा और आप अपने आप के इरादे जमाए रखें। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि मेरे मेहरबान बाप, ये कौन कह रहे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम। मेरे मेहरबान बाप, आप देखिए मेरे पास वो इल्म है जो आपके पास आया नहीं है, और आप मेरी ही माने, मैं बिल्कुल सीधी राह की तरफ आपकी रहबरी करूंगा। और फिर आगे कहते हैं मेरे अब्बा जान। देखिए मुसलसल आयात में इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप से कैसे बात कर रहे हैं, बार बार जैसे कहते हैं ना, ऐ मेरे अब्बा जान, ऐ मेरे अब्बा जान, प्यार से उनको समझा रहे हैं, ऐ मेरे अब्बा जान, आप शैतान की पूजा से बाज आ जाएं। शैतान तो रहम और करम करने वाले अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बड़ा ही नाफरमान है। अब्बा जान, मुझे खौफ लगा हुआ है कि कहीं आप पर कोई अजाब इलाही ना आ पड़े और आप शैतान के साथी ना बन जाए।
اور ان کے باپ نے جواب دیا کہ اس کے جواب دیا ابراہیم علیہ السلام کو کہ کیا تو ہمارے معبودوں سے روگردانی کر رہا ہے؟ سن، اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے پتھروں سے مار ڈالوں گا، اور جا ایک مدت تک مجھ سے الگ ہو جا۔ کہا اچھا، تم پر سلام ہو۔ اب ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو کہتے ہیں کہ آپ پر سلام ہو، میں تو اپنے پروردگار سے تمہاری بخشش کی دعا کرتا رہوں گا، اور وہ مجھ پر حد درجہ مہربان ہے۔ میں تو تمہیں بھی اور جن جن کو تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہو انہیں سب کو چھوڑ چکا، صرف اپنے پروردگار کو پکارتا رہوں گا۔ مجھے یقین ہے کہ میں اپنے پروردگار سے دعا مانگ کر کبھی محروم نہیں رہوں گا۔ جب ابراہیم علیہ السلام ان سب کو اور اللہ کے سوا ان کے سب معبودوں کو چھوڑ چکے تو ہم نے انہیں اسحاق و یعقوب عطا کیے۔ دیکھیے، پہلے ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبری دی۔ اب پھر سے سنیے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے ان سب کو اور اللہ کے سوا جتنے بھی ان کے معبود تھے ان کو چھوڑ چکے، تو ہم نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو اسحاق و یعقوب علیہ السلام عطا فرمائے اور دونوں کو نبی بنا دیا، اور ان سب کو ہم نے اپنی بہت سی رحمتیں عطا فرمائی، اور ہم نے ان کا ذکر جمیل کو بلند درجہ کر دیا۔ اور اس قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی کر، جو چنا ہوا اور رسول اور نبی تھا۔ ہم نے اسے طور کی دائیں جانب سے ندا کی اور راز گوئی کرتے ہوئے سے قریب کر لیا، اور اپنی خاص مہربانی سے اس کے بھائی کو نبی بنا کر عطا فرمایا۔ اس کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ بھی بیان کر، وہ بڑا ہی وعدے کا سچا تھا، اور تھا بھی رسول اور نبی، اور اپنے گھر والوں کو برابر نماز و زکوٰۃ کا حکم دیتا تھا، اور تھا بھی اپنے پروردگار کی بارگاہ میں پسندیدہ اور مقبول۔ اور اس کتاب میں ادریس علیہ السلام کا ذکر بھی بیان کر، وہ بھی بڑا نیک کردار پیغمبر تھا، ہم نے اسے بلند مقام پر اٹھا لیا۔ یہی وہ انبیاء ہیں جس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فضل و کرم کیا، جو اولاد آدم میں سے ہیں اور ان لوگوں کی نسلوں میں سے ہیں جنہیں ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں چڑھا لیا تھا، اور اولاد ابراہیم اور یعقوب سے، اور ہماری طرف سے راہ یافتہ اور ہمارے پسندیدہ لوگوں میں سے ہیں۔ ان کے سامنے جب اللہ رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو یہ سجدے میں گرتے اور روتے اور گڑ گڑاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ پھر ان کے بعد ایسے نخلف لوگ پیدا ہوئے کہ انہوں نے نماز ضائع کر دی اور نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے، سو ان کے نقصان ان کے آگے آگے۔ بجز اس کے کہ جو توبہ کر لے اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کریں، ایسے لوگ جنتوں میں جائیں گے، ان کو ذرا بھی حق تلفی نہیں کی جائے گی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ ہمیشگی والی جنتوں میں، جن کا غائبانہ وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے بندے سے کیا، بے شک اس کا وعدہ پورا ہونے والا ہے۔ وہ لوگ وہاں کوئی لغو بات نہ سنیں گے، صرف سلام ہی سلام سنیں گے، اور ان کے لیے وہاں صبح شام کا رزق ہوگا۔ یہ ہیں وہ جنتیں جن کا وارث ہم اپنے ان بندوں کو بنا دیں گے جو متقی ہوں گے۔ اور متقی کی آپ نے دیکھا، جب ہم نے پہلا پارہ پڑھا تھا تو اس میں متقی کی کیا نشانی تھی، وہ آپ ذرا واپس کھول کے دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کن کو وارث بنائے گا جنتوں کا۔ اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم بغیر تیرے رب کے حکم کے اتر نہیں سکتے۔ یہ اب جبرائیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا تھا کہ کیونکہ وہی لے کے آتے تھے، اور اس کے علاوہ اگر کبھی دیر ہو جاتی تھی، ان کا دل ہوتا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ مجھ سے ملاقات کرے۔ تو جب انہوں نے اپنی یہ خواہش کا اظہار کیا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہم بغیر تیرے رب کے حکم کے اتر نہیں سکتے، ہمارے آگے پیچھے اور ان کے درمیان کی کل چیزیں اسی کی ملکیت میں ہے۔ تیرا پروردگار بھولا ہوا نہیں ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ وہ آپ کو بھولے ہوئے نہیں ہے۔ آسمان کا، زمین کا، اور جو کچھ اس کے درمیان ہے، سب کا رب وہی ہے، اور تو اسی کی بندگی کر اور اسی کی عبادت پر جم جا۔ کیا تیرے علم میں اس کے ہم نام ہم پلہ کوئی اور بھی ہے؟ انسان کہتا ہے کہ جب میں مر جاؤں گا تو کیا پھر زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا؟ کیا یہ انسان اتنا بھی یاد نہیں رکھتا کہ ہم نے اسے اس سے پہلے پیدا کیا، حالانکہ وہ کچھ بھی نہیں تھا؟ تیرے پروردگار کی قسم، ہم انہیں اور شیطان کو جمع کر کے ضرور جہنم کے گرد گھٹنوں کے بل گرا دیں گے، اور وہ وہاں پہ ان کو حاضر کر لیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر ہم ہر گروہ سے انہیں الگ نکال کھڑا کریں گے جو اللہ رحمان سے بہت اکڑ کر پھرتے ہیں، پھر ہم انہیں بھی خوب جانتے ہیں جو جہنم کے داخلے سے زیادہ سزاوار ہے۔ اللہ اکبر۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، اب یہاں پہ پل صراط کی بات ہو رہی ہے کہ تم میں سے ہر ایک کو وہاں ضرور وارد ہونے والے، کہ ہر ایک کو، جب انسان نے جو جنت میں بھی جائے گا جو جہنم میں بھی جائے گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ تم میں سے ہر ایک وہاں ضرور وارد ہونے والا ہے۔ یہ تیرے پروردگار کے ذمہ قطعی فصیل امر ہے۔
फिर हम परहेजगारों को तो बचा लेंगे और नाफरमानों को इसमें घुटने के बल गिरा हुआ छोड़ देंगे। जब इसके सामने हमारी आयात, रोशन आयात तलावत की जाती हैं तो काफिर मुसलमान से कहते हैं बताओ हम तुम दोनों जमातों में से किसका मर्तबा ज्यादा है और किसकी मजलिस शानदार है। मतलब वो तकाबल करते हैं कि देखो तुम मुसलमानों तो तुम्हारे पास तो कुछ है भी नहीं है, देखो काफिरों को तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना अनायत किया हुआ है, तो फिर कौन तुम में से बेहतर है। तो हम तो इनसे पहले बहुत सी जमातों को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इसी तरह से गारत कर चुके जो साजो सामान और नाम में बड़ी ऊंची थी और बढ़ चढ़ कर ऐसी चीजें किया करती थी। कह दीजिए कि जो गुमराही में होता अल्लाह रहमान इसकी खूब लंबी मोहलत देता है। जो गुमराही में होता है अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको बहुत लंबी मोहलत देते हैं, यहाँ तक कि वो इन चीजों को देख ले जिनका वादा उनसे किया गया है, यानी अजाब या क़यामत को। और उस दिन इनको सही तौर पर मालूम हो जाएगा कि कौन बड़े मर्तबे वाला है और किसका जत्था कमजोर है। और हदायत याफ्ता लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला हदायत में और बढ़ा देता है। और बाकी रहने वाली नेकियां तेरे रब के नजदीक सवाब के लिहाज से और अंजाम के लिहाज से यही है कि इंसान नेक अमल करे। क्या तूने ऐसा भी देखा जिसने हमारी आयातों से कुफ्र किया और कहा कि मुझे तो माल और औलाद की जरूर अल्लाह सुब्हानहू तआला जरूर ही देगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क्या वो गायब पर मतला है, क्या अल्लाह का कोई वादा ले चुका? हरगिज नहीं। ये जो भी कह रहे हैं हम इसे जरूर लिख लेंगे और उनके लिए अजाब बढ़ाए चले जाएंगे। और जिन चीजों को ये कह रहे हैं इसे हम इसके बाद ले आएंगे और ये तो बिल्कुल अकेला ही हमारे सामने आ जाएगा। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा दूसरे माबूद बना रखे कि वो इनके लिए बाइसे इज्जत है। लेकिन अगर ऐसा हरगिज होना नहीं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं लेकिन ऐसा तो हरगिज नहीं होना, वो तो इनकी पूजा से मुनकिर हो जाएंगे और उल्टे इनके दुश्मन बन जाएंगे क़यामत के दिन। क्या तूने नहीं देखा कि हम काफिरों के पास किस तरह से शैतानों को उनके पीछे लगा देते हैं जो उन्हें खूब उकसाते हैं। तो उनके बारे में जल्दी ना कर, हम तो खुद इनके लिए मुद्दत शुमारी कर रहे हैं। जिस दिन हम परहेजगारों को अल्लाह रहमान की तरफ बतौर मेहमान जमा करेंगे और गुनाहगारों को सख्त प्यास की हालत में जहन्नम की तरफ हाँके ले जाएंगे। किसी को शफाअत का इख्तियार ना होगा सिवाय उनके जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ कौल करार ले लिया होगा। और फिर काफिर क्या कहेंगे कि इनका कौल तो ये है कि अल्लाह रहमान ने भी औलाद इख्तियार कर रखी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इनकी ये बात कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क कहते थे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने औलाद रखी है, यकीनन तुम बड़ी ही बुरी और भारी चीज लाए हो। करीब है कि इस कौल की वजह से आसमान फट जाए और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ औलाद बनाते हैं। शान अल्लाह सुब्हानहू तआला की ये लायक नहीं है कि अल्लाह की कोई औलाद हो। आसमान और जमीन में जो कुछ है सब के सब अल्लाह के गुलाम बनकर आने वाले हैं। इन सबको इसने घेर रखा है और सबको पूरी तरह गिन भी रखा है। ये सारे के सारे क़यामत के दिन अकेले उसके सामने हाजिर हो जाएंगे। बेशक जो ईमान लाए हैं, जिन्होंने नेक अमल किए हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत को पाएंगे। हमने इस कुरान को तेरी जुबान में बहुत आसान कर दिया है कि तू इसके जरिए से परहेजगारों को खुशखबरी दे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हमने इनसे पहले बहुत सी जमातें तबाह कर दी। क्या इनमें से एक भी आहट ऐसी है जो तू सुन सकता है या किसी की भिनक भी तेरे कान में पड़ती है? तो इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे हमारी आयत हमारी सूरह खत्म होती है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम सूरह ताहा का आगाज करते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सूरह ताहा मक्की सूरह है, इसमें 135 आयात हैं और 8 रुकू है। तोहा, और ये है हरूफ मक़त्तात। अभी जहाँ जहाँ हम पढ़ रहे हैं वही आपको सबको पता ही है कि हरूफ मक़त्तात क्या होते हैं। हमने ये कुरान तुझ पर इसलिए नहीं उतारा कि तू मुशक्कत में पड़ जाए, बल्कि उसकी नसीहत के लिए है जो अल्लाह से डरता है। और उसका उतारना उसकी तरफ से है जिसने जमीन को और बुलंद आसमान को पैदा किया, जो रहमान है और अर्श पर कायम है, जिसकी मलकियत आसमान और जमीन और इन दोनों के दरमियान हर चीज पर है। अगर तू ऊंची बात कहे तो वो हर पोशीदा को बल्कि पोशीदा से पोशीदा चीजों को भी बखूबी जानता है। वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, बेहतरीन नाम उसी के हैं। तुझे मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा भी मालूम है, जबकि उसने आग देखकर अपने घर वालों से कहा कि तुम जरा सी देर ठहर जाओ, मुझे आग दिखाई दी है, बहुत मुमकिन है कि इसमें से मैं कोई अंगारा तुम्हारे पास लाऊं या इस आग से कोई मैं रास्ते की तलाश कर सकूं। बस वो वहां पहुंचे तो आवाज दी गई कि ए मूसा, यकीनन मैं तेरा परवरदिगार हूँ,
تو اپنی جوتیاں اتار دے کیونکہ تو پاک وادی طوا میں ہے. دیکھیے الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے میں ایسی آیات پڑھتے ہوئے ذہن میں خیال آتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آواز دی ہوگی تو اس وقت ان کا کیا حال ہوگا, کیسی وہ شان ان کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے بات کی. اور میں نے تجھے منتخب کر لیا, اب جو وحی کی جائے گی اسے کان لگا کر سن. بے شک میں ہی تیرا اللہ ہوں, میرے سوا عبادت کے لائق اور کوئی نہیں, اور مجھے میری ہی عبادت کر اور میری یاد میں نماز قائم کر. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں کہ قیامت یقیناً آنے والی ہے جسے میں پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہر شخص سے وہ بدلہ دیا جائے اس شخص کو جو اس نے اس دنیا میں کوشش کی ہے. دیکھیں کہ قیامت کے ریزن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں یہ بتا دی کہ قیامت اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ قائم کرنے والے ہیں کہ اس دن ہر انسان کو اس کا بدلہ ملے گا. جو نیک کام کرتے ہیں ان کو نیکی کا بدلہ ملے گا, انشاءاللہ وہ جنت الفردوس میں جائیں گے. بس اب ان کو یقین سے تجھے کوئی ایک ایسا شخص روک نہ دے جو اس پر ایمان نہ رکھتا ہو اور اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہو, ورنہ تو ہلاک ہو جائے گا. اے موسیٰ تیرے اس دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ جواب دیا کہ یہ میری لاٹھی ہے جس سے میں ٹیک لگاتا ہوں اور جس سے میں اپنی بکریوں کے لیے جھاڑتا بھی ہوں, یعنی پتے جھاڑتے تھے, اور اس سے مجھے اور بھی بہت سے فائدے ہیں. فرمایا اے موسیٰ اپنے ہاتھ سے اسے نیچے ڈال دے, اور وہ ڈالتے ہی سام بن کر دوڑنے لگی. فرمایا بے خوف ہو کر اسے پکڑ لے, ہم اسے ایسے ہی پہلی صورت میں دوبارہ کر لیں گے, اور اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لے اور وہ سفید چمکتا ہوا نکلے گا لیکن بغیر کسی عیب اور روک کے. یہ دوسرا معجزہ ہے, اور یہ اس لیے کہ ہم تجھے اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں. اب تو فرعون کی طرف جا. اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام آگ لینے گئے, وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نبوت دے دی, بلکہ اپنی خود اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے بات بھی کی. اور اب کیا کہہ رہے ہیں کہ تم فرعون کے پاس ہے. آپ فرعون کے پاس کیسے وہ آپ سوچے ذرا موسیٰ کی اس وقت کیا حالت ہوگی کہ فرعون جس سے ان کا ڈر کے وہ بھاگے تھے, کیونکہ ان سے قتل خطا ہو گیا تھا نا, تو بھاگے تھے اور ان کو پتا بھی تھا کہ فرعون کا روب و دبدبہ کیا ہے اور وہ کیا کر سکتا ہے. تو اب تو فرعون کی طرف جا, اس نے بڑی سرکشی مچا رکھی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کیا کہا, ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتے ہیں کہ اے میرے پروردگار میرا سینہ کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات اچھے سے سمجھ سکیں. اسی لیے یہی دعا میں ہر دفعہ پڑھتی ہوں اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یا رب العالمین جو پیغام آپ کا ہے جو میں سنانے کی جسارت کر رہی ہوں, مجھے بھی اور آپ لوگوں کو بھی ہمارے سینے میں یہ پیغام اتر جائے اور ہمیں آسانی سے سمجھ آ جائے کہ ہمارا رب ہمیں کیا پیغام دیتا ہے. یعنی میرے بھائی, اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتے ہیں اور میرا وزیر میرے کنبے میں سے کر دے, یعنی میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو, تو اس سے میری کمر کس دے اور اسے میرا شریک بنا دے. اب کیوں مانگ رہے تھے ہارون علیہ السلام کو اپنے ساتھ؟ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام سے بات وہ ہکلاتے تھے, تو انہوں نے یہ کہا کہ میں فرعون کے پاس جاؤں گا تو مجھے میرے بھائی کو میری مدد کے لیے ساتھ بھیج دے تاکہ ہم دونوں پھر دیکھیں بکثرت تیری تسبیح بیان کرے اور بکثرت تجھے یاد کرے, بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تیرے تمام سوالات پورے کر دیے گئے, ہم نے تجھ پر ایک پھر پہلے بھی احسان کیا تھا جبکہ ہم نے تیری ماں کو وہ الہام کیا جس کا ذکر اب ہم کر رہے ہیں کہ تو اسے صندوق میں بند کر کے دریا میں چھوڑ دے, پھر دریا اس کنارے ڈال دے. اور وہ میرا دیکھیں اب یہاں پہ جو واقعہ بیان ہو رہا ہے اس کو میں تھوڑا سا بتا دیتی ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں جو تھی اس زمانے میں فرعون نے حکم دے دیا ہوا تھا کہ جو بچہ پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے گا, لڑکوں کو قتل کر دیتے تھے, لڑکیوں کو چھوڑ دیتے تھے. اب کیا ہوا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے ان کو چھپایا ہوا تھا, جیسے وہ ان کی آرمی جو بھی تھی وہ دیکھنے آتی تھی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو القاء کیا تھا کہ وہ کیا کہتی تھی کہ بھاگ کے جا کے نا سمندر کے جو بھی ساتھ تھا وہ پانی کے اندر ان کو اس نے جیسے ایک ہوتا ہے نا چھوٹی سی ٹوکری سے بنا دیتے ہیں اس کے اندر ان کو ڈال کے تو باندھ دیتی تھی. تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس وقت کیا ہوا تھا کہ جب وہ گئی ہیں تو وہ ڈر کے مارے جب وہ واپس بھاگی ہیں تو انہوں نے اس کو ٹائی نہیں کیا, اور وہ جس میں انہوں نے اس پہ ٹوکری میں ان کو ڈالا تھا وہ پانی کے اندر بہنا شروع ہو گئی تھی. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی ماں کو القاء کیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ تو اسے صندوق میں بند کر کے دریا میں چھوڑ دے, بس دریا اسے کنارے لے ڈالے گا اور میرا اور خود اس کا دشمن اسے لے لے گا. کہ دشمن کون تھا کہ فرعون جو ہے وہ اس کو اٹھا لے گا, اور میں نے
اپنی طرف کی خاص محبت اور مقبولیت تجھ پر ڈال دی ہے تاکہ تیری پرورش میری آنکھوں کے سامنے کی جائے۔ یاد کر جب تیری بہن چل رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر تم کہو تو میں اسے بتا دوں جو اس کی نگہبانی کرے۔ اب ہوا کیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام جیسے فرعون کے دربار کے سامنے کہتے ہیں کہ وہاں پہ وہ جا کے ٹھہر گیا تھا، جو بھی جس بھی وہ ٹوکری کے اندر تھے انہوں نے اس کو اٹھا لیا، اور ان کی بیوی نے اس کو کہا کہ یہ اتنا پیارا بچہ ہے تو ہم اس کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ ان کی اپنی اولاد نہیں تھی اس وقت تک۔ تو وہاں پہ کیا ہوا تھا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے لیا تو وہ دودھ نہیں پیتے تھے، وہ رو رہے تھے، تو ایک پورے محل میں ایک شور ہو گیا کہ اب کیا کرے۔ تو وہاں پہ ان کی بہن کیونکہ ساتھ ساتھ جا رہی تھی، تو وہاں سے اس نے یہ کہا کہ میں ایسی عورت کو جانتی ہوں کہ جو اس کی پرورش کر سکتی ہے، وہ اس کو دودھ پلا سکتی ہے۔ تو اس کی خاطر جب ان کی ماں کو بلایا گیا، دیکھیں وہ ماں کے دل کو کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چین دیا کہ اپنے بچوں کو بھی دودھ پلانے کو ان کو مل گیا، اس کی ٹیک کیئر کرنے کو بھی مل گیا، اور پھر دربار سے بے انتہا ان کو تحفے بھی ملتے تھے۔ تو یہاں پہ اسی کا ذکر ہو رہا ہے کہ یاد کر جب تیری بہن چل رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر تم کہو تو میں اسے بتا دوں جو اس کی نگہبانی کرے۔ اس تدبیر سے ہم نے تجھے پھر تیری ماں کے پاس پہنچایا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور وہ غم نہ کرے، اور تو نے ایک شخص کو مار ڈالا تھا۔ یہ خطا والا جو مکہ مارا تھا نا، یہاں پہ اس کا ذکر ہے۔ اس پر بھی ہم نے تجھے غم سے بچایا، غرض ہم نے تجھے اچھی طرح آزما لیا۔ پھر تو کئی سال تک مدین کے لوگوں میں ٹھہرا رہا۔ پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر تقدیر الہی کے مطابق اے موسیٰ تو واپس آیا، اور میں نے تجھے خاص اپنی ذات کے لیے پسند فرما لیا۔ اللہ اکبر، کتنی خوبصورت بات ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے تجھے خاص اپنی ذات کے لیے پسند فرما لیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اسی طرح اپنے لیے پسند فرما لے۔ اب تو اپنے بھائی سمیت میری نشانیاں ہمراہ لیے ہوئے جا، اور خبردار میرے ذکر میں سستی نہ کرنا۔ دیکھیں ان کو فرعون کے دربار میں بھیج رہے ہیں، لیکن ساتھ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ جا کے تو میری نشانیاں دکھائے گا، لیکن میرے ذکر سے سستی نہ کرنا، کیونکہ ذکر ہی تو طاقت بخشتا ہے نا۔ تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ، اور اس نے بڑی سرکشی کی ہے، اسے نرمی سے سمجھاؤ کہ شاید وہ سمجھ جائے یا ڈر جائے۔ دونوں نے کہا کہ اے ہمارے رب، ہمیں خوف ہے کہ کہیں فرعون جو ہے ہمیں کوئی زیادتی نہ ہمارے ساتھ کرے یا اپنی سرکشی میں نہ بڑھ جائے۔ جواب ملا کہ تم خوف نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں اور سنتا اور دیکھتا ہوں۔ تم اس کے پاس جا کر کہو کہ ہم تمہارے پروردگار کی طرف سے آئے ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے، ان کی سزائیں موقوف کر دے۔ ہم تو تیرے پاس تیرے رب کی طرف سے نشانیاں لے کر آئے ہیں، اور سلامتی اسی میں ہے کہ تو ہدایت کو قبول کر لے۔ اور ہماری طرح وحی کی گئی ہے کہ جو جھٹلائے اور روگردانی کرے گا اس کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اب دیکھیے فرعون کے دربار میں جا کے موسیٰ اور اس کے بھائی یہ بات کر رہے ہیں، اور اس وقت ان کا اندر سے کیا حال ہو رہا ہوگا۔ اور لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیونکہ ان کی بات ہوئی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو سکینت اتاری ہوگی ڈیفینیٹلی ان کے دل میں۔ اور فرعون نے پوچھا کہ اے موسیٰ، تم دونوں کا رب کون ہے؟ کیونکہ فرعون تو یہ کہتا تھا نا کہ میں رب ہوں۔ تو جواب دیا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر ایک کو اس کی خاص صورت شکل عطا فرمائی ہے اور اس کو صحیح راہ دکھائی ہے۔ اس نے کہا کہ اچھا یہ تو بتا کہ اگلے زمانے والوں کا حال پھر کیا ہوگا؟ جواب دیا کہ اس کا علم میرے رب کے ہاں کتاب میں موجود ہے، نہ تو میرا رب غلطی کھاتا ہے نہ ہی بھولتا ہے۔ اسی نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا، اور اس نے تمہارے لیے چلنے کے راستے بنائے، اور آسمان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا۔ پھر اس برسات کی وجہ سے مختلف قسم کے پیداوار اس نے پیدا کی، تم خوب کھاؤ اور اپنے چوپاؤں کو بھی چراؤ۔ کوئی شک نہیں کہ اس میں عقل مندوں کے لیے بہت نشانیاں ہیں۔ اسی وجہ سے اور اس زمین میں سے ہم نے تمہیں پیدا کیا، اور اسی میں واپس لوٹائے جاؤ گے، اور اسی میں پھر دوبارہ تم سب کو نکال کھڑا کیا جائے گا۔ ہم نے اسے اپنی سب نشانیاں دکھا دی، لیکن پھر بھی اس نے جھٹلایا اور انکار کیا۔ کہنے لگا اے موسیٰ، کیا تو اسی لیے آیا ہے کہ ہمیں اپنے جادو کے زور سے ہمارے ملک سے باہر نکال دے؟ اچھا ہم بھی تیرے مقابلے میں ایک ایسا جادو ضرور لائیں گے۔ اب موسیٰ علیہ السلام پھر دونوں کی بات ہوئی، اور کیونکہ فرعون کو یہ لگ رہا تھا کہ یہ جادوگر ہے، تو اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب اپنا کام کروانا ہوتا ہے نا تو وہ دشمن سے بھی کرا لیتے ہیں۔ اب فرعون نے سارے لوگوں کو جمع کیا موسیٰ علیہ السلام کی اور اپنے جادوگر کو سامنے آمنے لانے کے لیے، اور موسیٰ علیہ السلام کا پیغام سب کے سامنے چلا گیا۔ اب آگے دیکھیے کہتے ہیں کہ پس تو ہمارے اور اپنے درمیان ایک وعدے کا وقت مقرر کر لے کہ نہ ہم اس کا خلاف کریں اور نہ ہی تو صاف میدان میں مقابلہ ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا
کہ जीनत और जश्न का दिन का वादा है और ये कि लोग दिन चढ़े ही जमा हो जाएंगे। फिर फरौन लौट गया और उसने अपने हथकंडे जमा करने शुरू कर दिए। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तुम्हारी शामत आ चुकी है। अब जिस दिन वो जमा सारे हुए ना, और उन मूसा अलैहिस्सलाम ने अनाउंस करा दिया कि जो बड़े से बड़ा जादूगर है वो आए और यहाँ पे मुकाबला होगा। तो अब वहां पे बात हो रही है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तुम्हारी शामत आ चुकी है, अल्लाह ताला पर झूठ और इफ्तरा ना बांधो कि वो तुम्हें अजाबों से मलिया मेट कर दे। याद रखो वो कभी कामयाब नहीं होता जो झूठी बात करता है। बस ये लोग आपस में मशवरों में मुख्तलिफ राय में हो गए और चुप कर मशवरे करने लगे। कहने लगे कि ये दोनों महज जादूगर है और इनका पुख्ता इरादा है कि अपने जादू के जोर से हमें हमारे मुल्क से निकाल दे और फिर तुम बेहतरीन मजहब को बर्बाद और हमारे बेहतरीन मजहब को बर्बाद कर दे। तो तुम भी अपना कोई और दाव उठाओ और इनकी सफबंदी करके आओ और इनको जो आज गालिब आ गया वही बाजी ले जाएगा। अब ये जो उनके दरबारी हैं वो सारे बैठ के ये उन्होंने फैसला किया कि ये जो दाव पेच कर रहे हैं, ये जादू लेके आए हैं, तो अब हम इनका मुकाबला करते हैं। तो उन्होंने अपने जादूगरों को कहा कि देखो जो आज गालिब आ जाएगा ना वही कामयाब हो जाएगा। कहने लगे कि ए मूसा, या तो तू पहले डाल। अब जादूगर अपनी जो भी जादू की चीजें लाए, उन्होंने कहा या तो आप पहले करें या हम करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा जा, दुनिया की जिंदगी में तेरी सजा यही है कि तू ये कहता रहे कि मुझे ना छूना, और एक और भी वादा तेरे साथ ये है कि जो तुझसे हरगिज ना टलेगा कि अब तू अपनी इस मबूद को भी देख लेना जिसका इत्तकाफ किए हुए था कि हम इसे जलाकर दरिया में रेजा रेजा उड़ा देंगे। असल बात यह है कि तुम सबका मबूद बहरक सिर्फ अल्लाह है और उसके सिवा कोई परस्तिश के काबिल नहीं है। इसका इल्म तमाम चीजों पर हावी है। इसी तरह हम तेरे सामने पहलों की गुजरी हुई बातें बता रहे हैं और यकीनन हम तुझे अपने पास से नसीहत अता करते हैं, और इससे जो मुंह फेरेगा वो यकीनन क़यामत के दिन बड़े भारी बोझ लादे हुए आएगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेगा, और उसके लिए क़यामत का दिन बड़ा बोझल होगा। जिस दिन सूर फूंका जाएगा और गुनाहगारों को हम इस दिन दहशत की वजह से नीली पीली आंखों के साथ घेर लाएंगे। वो आपस में चुपके चुपके कह रहे होंगे कि हम तो दुनिया में सिर्फ 10 दिन ही रहे, और जो कुछ वो कह रहे होंगे इसकी हकीकत से हम बाखबर हैं। और इन सब से ज्यादा अच्छी बात करने वाला कह रहा होगा कि तुम तो सिर्फ एक ही दिन रहे। अब वो आपसे पहाड़ों की निस्बत सवाल करते हैं। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे कि ये पहाड़ क्यों बने हुए हैं, तो आप इनसे कह दीजिए कि इन्हें मेरे परवरदिगार रेजा रेजा करके उड़ा देगा और जमीन को बिल्कुल साफ और हमवार करके छोड़ देगा, जिसमें ना तो कोई मोड़ होगा और ना ही कोई ऊंच नीच होगी। और जिस दिन लोग पुकारने वालों के पीछे चलेंगे जिसमें कोई कजी ना होगी, और अल्लाह रहमान के सामने तमाम आवाजें पस्त हो जाएंगी, सवाए खुसर पुसर के तुझे कुछ भी सुनाई नहीं देगा। इस दिन सिफारिश कुछ काम नहीं आएगी मगर जिसे रहमान हुक्म दे और उसकी बात को वो पसंद भी कर ले। जो कुछ इसके आगे पीछे है इसे अल्लाह ही जानता है, मखलूक का इल्म इस पर हावी नहीं हो सकता। तमाम चेहरे इस जिंदा और कायम दायम मुदब्बर अल्लाह के सामने उस दिन झुके हुए होंगे, और यकीनन अल्लाह बर्बार और जुल्म करने वाला नहीं है। और जो नेक अमाल करे और ईमान वाला भी हो, और ना उसे बेइंसाफी का खटका होगा और ना ही उसे हक तलफी होगी। इसी तरह हमने तुझ पर अरबी कुरान नाजिल फरमाया और तरह तरह से इसमें डर का बयान सुनाया ताकि लोग परहेजगार बन जाए या इनके दिल में सोच समझ पैदा करे। बस अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि बस अल्लाह आलीशान जो सच्चा और हकीकी बादशाह है। तो कुरान पढ़ने में जल्दी ना कर, इससे पहले कि तेरी तरफ जो वही की जाती है वो पूरी की जाए। हाँ, ये दुआ करता रहे कि रब्बी जिदनी इल्मा, ए अल्लाह मेरे इल्म को बढ़ा दे। हमने आदम को पहले ही ताकीदी हुक्म दिया था लेकिन वो भूल गया और हमने इसमें कोई अज़म ना पाया। और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया, सिर्फ वो साफ साफ इनकार कर गया। अब यहाँ पे देखिए फिर से अल्लाह सुब्हानहू तआला, हम पहले भी आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ चुके, अब दोबारा से उसका किस्सा आता है कि तो हमने कहा ए आदम, ये तेरा और तेरी बीवी का दुश्मन है, ख्याल रखना ऐसा ना हो कि तुम दोनों को जन्नत से निकलवा दे और तुम मुसीबत में पड़ जाओ। यहाँ तो तुझे ये आराम है कि ना तो तुझे भूख लगती है और ना ही तू नंगा है, और ना ही यहाँ प्यास है और ना धूप की तकलीफ है। लेकिन शैतान ने उसे वसवसे में डाल दिया, कहने लगा कि क्या मैं तुझे दायमी जिंदगी का दरख्त और बादशाहत ना बतलाऊं जो कभी पुरानी ना होगी। चुनांचे इन दोनों ने इस दरख्त से कुछ खा लिया, बस इनके सतर खुल गए
اور وہ بہشت کے پتے اپنے اوپر ٹانگنے لگے. اب دیکھیے یہاں پہ ایک بات غور والی یہ ہے کہ شیطان نے ان کو بہکایا تھا, انہوں نے اس درخت سے پھل کھا لیا یا جو بھی, تو اس درخت کے پھل کھانے سے ان کے پیٹ میں درد ہونی چاہیے تھی, تو ان کے کپڑے کیوں اتر گئے؟ تو یہاں سے ایک علماء جیسے بات کرتے ہیں کہ ان کا جو سطر کھلنے کا ہے کہ شیطان ہمیشہ انسان کو ننگا کراتا ہے, اور وہ اس کو کم سے کم کپڑے پہننے میں ان کو دکھاتا ہے کہ یہ تو بڑی خوبصورت چیز ہے, اور اس طرح سے اس کو بہکاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ بہشت کے پتے اپنے اوپر ٹانکنے لگے. آدم علیہ السلام نے اپنے رب کی نافرمانی کی, بس وہ بہک گیا. پھر اس کے رب نے نوازا اور اس کی توبہ قبول کی اور اس کی رہنمائی کی, اور آدم علیہ السلام کو فرمایا کہ تم دونوں یہاں سے اتر جاؤ, آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو. اب تمہارے پاس جب کبھی کوئی میری ہدایت پہنچے گی تو وہ میری ہی طرف سے ہوگی, اور جو کہ میری ہدایت پر عمل کرے گا وہی کامیاب ہوگا. اور ہاں, جو میری ہدایت سے روگردانی کرے گا اس کی زندگی تنگی میں رہے گی, اور ہم اسے بروز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پہلے دن سے بتا دیا تھا کہ دنیا میں جاؤ, ہدایت میری طرف سے آئے گی, اور جو اس ہدایت پہ عمل کرے گا بس وہی کامیاب ہوگا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ بھی دیا کہ ہاں, جو میری یاد سے روگردانی کرے گا, یاد سے یہاں پہ کہتے ہیں کہ ذکر کا جو لفظ ہے یہ قرآن کے طرف اس کی نسبت جاتی ہے, کہ جو اس سے روگردانی کرے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی, اور ہم اسے بروز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے. وہ کہے گا کہ یا الہی مجھے تو نے اندھا کیوں اٹھایا, حالانکہ میں تو دیکھتا بھالتا تھا. جواب ملے گا کہ اسی طرح ہونا چاہیے تھا, تو میری آئی ہوئی آیات کو دیکھیں یہاں پہ آیات کا آ گیا نا, کہ تو میری ہوئی آیات کو بھول گیا, تو آج میں نے بھی تجھے بھلا دیا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم ایسا ہی بدلہ ہر اس شخص کو دیا کرتے ہیں جو حد سے گزر جائے اور اپنے رب کی آیات پر ایمان لا لائے, اور بے شک آخرت کا عذاب نہایت سخت اور باقی رہنے والا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا ان کی رہبری اس بات نے نہیں کی کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سی بستیاں ہلاک کر دی جن کے رہنے سہنے کی جگہ پر اب یہ چل رہے ہیں, یقیناً ان میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تیرے رب کی بات پہلے سے مقرر شدہ اور وقت معین نہ ہوتا تو ان پر کب کا عذاب آ چکا ہوتا. بس ان کی باتوں پر صبر کر اور اپنے پروردگار کی تسبیح اور تعریف بیان کرتا رہے, سورج نکلنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے, رات کے مختلف وقتوں میں بھی اور دن کے حصوں میں بھی تسبیح بیان کرتا رہے. بہت ممکن ہے کہ تیرا رب تجھ سے راضی ہو جائے. اور اپنی نگاہ ہرگز ان چیزوں کی طرف نہ دوڑانا جو ہم نے ان کو مختلف لوگوں کو آرائش زندگی میں دے رکھی تاکہ انہیں اس سے آزمائے. دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے نا نعمتیں, اور جو چیزیں آرائش دنیا دے رکھی ہے, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے آزمانا چاہتا ہے. تیرے رب کا دیا وہی سب سے بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے. اپنے گھر والوں لوگوں کو نماز کی تاکید کر اور خود بھی اس پر جم رہے. ہم تجھ سے روزی نہیں مانگتے بلکہ ہم خود تجھے روزی دیتے ہیں. آخر میں بول بالا تو پرہیزگار لوگوں کا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ نبی ہمارے پاس اپنے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں لاتا, کیا اس کے پاس اگلی کتابوں کی واضح دلیل نہیں پہنچی ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ہم اس پر پہلے سے انہیں عذاب سے ہلکا کر دیتے تو یقیناً یہ کہہ اٹھتے کہ اے ہمارے پروردگار, تو نے ہمارے پاس اپنا رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیات کی تابعداری کرتے اور اس سے پہلے کہ ہم ذلیل و خوار ہو جائیں. کہ مینس کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ہم ان پہ پہلے عذاب لے آتے تو پھر اب یہ بہانہ کرتے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کسی بستی پہ تب تک عذاب نہیں لاتے جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ حجت تمام نہیں کر دیتے کہ ان پہ ان کا رسول اور ان کا نبی یا پھر ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام نہیں پہنچا ہوتا. اور اللہ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ ہر ایک انجام کا منتظر ہے, بس تم بھی انتظار میں رہو اور ابھی ابھی قطعاً جان لوگے کہ راہ راست پر کون ہے اور کون ہدایت یافتہ ہے. اب یہاں پہ الحمدللہ ہمارا 16واں پارہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ کل ہم اپنا 17 پارے میں دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں آگے کیا احکامات دیتے ہیں. وہی بات میں پھر آپ سے کہوں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہماری آسانیاں کیجیے, ہمیں قرآن کے احکامات اس کی ڈیپتھ سمجھنے کی توفیق عطا کیجیے تاکہ ہم اپنی زندگی میں ان کو اپنے عمل میں ڈھال لیں. آمین ثم آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.